वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मिथुन राशि यानी जेमिनी ज़ोडिएक साइन वालों की बात करते हैं। आज से लेकर 31 दिसंबर के इस पूरे दौरानिए की, जिसके दौरान सियारों की चाल आपकी ज़िंदगी में कई अहम तब्दीलियां लेकर आने वाली है। इस अरसे में सियारों का ये पूरा खेल और आपकी पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, लव लाइफ, सेहत, कैरियर और बिज़नेस हर शोबे को किसी न किसी अंदाज में मुतासिर करेगा। और आज की इस वीडियो में मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा कि सियारों की बदलती हुई चाल आपके लिए क्या पैगाम लेके आ रही है, कौन से मामलात में आपको कामयाबी मिल सकती है, कहाँ नए मौके पैदा होंगे, कहाँ आपको अहम फ़ैसले करने का मौका मिलेगा और वो कौन सी तारीखें हैं जो 31 दिसंबर साल 2026 तक आपके लिए ख़ास तौर पर फ़ायदेमंद रहने वाली हैं। इन तारीख़ों के दौरान अगर आप कोई अहम फ़ैसला लेना चाहते हैं, नई इन्वेस्टमेंट यानी नई सरमायाकारी करना चाहते हैं, किसी प्रॉपर्टी की ख़रीदो फरोख्त करना चाहते हैं, नया कारोबार शुरू करने या कारोबार को वसअत देने का इरादा रखते हैं, बैरून मुल्क जाने के लिए कोई अहम कदम उठाना चाहते हैं या नई गाड़ी ख़रीदने का मंसूबा बना रहे हैं, तो इन तारीख़ों को ख़ास तौर पर जहन में रखें, क्योंकि सियारों की चाल के मुताबिक ये दिन आपके लिए बेहतर नताइज पैदा करने वाले साबित हो सकते हैं। मेरे प्यारे जेमिनीज़, 31 दिसंबर साल 2026 तक इस सियारों का एक बहुत बड़ा खेल चलने वाला है। ज़ोहल जो इस वक्त उल्टी चाल में है, वो 11 दिसंबर तक सीधी चाल में आ जाएगा। मुश्तरी जो कि बुर्ज सरतान में ट्रांजिट कर रहा है, वो अपना बुर्ज तब्दील करेगा, जबकि राहु केतु जिन्होंने 2026 में अभी तक कोई बुर्ज तब्दीली नहीं की, वो भी 5 दिसंबर साल 2026 को अपने बुर्ज तब्दील करेंगे। इसके अलावा सूरज हर महीने अपना बुर्ज तब्दील करेगा, वीनस भी आएगा और मरीख भी अपनी राशि तब्दील करेंगे, यानी एक के बाद एक कई सियारों की चाल बदलेगी। और जब इतनी सारी सियारे अपनी अपनी जगह तब्दील करते हैं तो इसके असरात ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों में ज़रूर दिखाई देते हैं। जेमिनीज़ के लिए ये दौर सिर्फ तब्दीली का दौर नहीं, बल्कि कई जगहों पर यू टर्न, कई जगहों पर अचानक सरप्राइज़, कई जगहों पर नए तोहफ़े और कई जगहों पर कामयाबी की एक नई स्क्रिप्ट लिखने वाला ये दौर साबित हो सकता है। अब सवाल ये है कि ये सब कुछ आपकी ज़िंदगी में किस तरह सामने आएगा, आपकी पर्सनल लाइफ पर इसका क्या असर होगा, कैरियर और बिज़नेस में क्या तब्दीली आएगी, मोहब्बत और रिश्तों के मामलात कैसे रहेंगे, और ये सेहत के एतबार से ये वक्त आपके लिए कैसा साबित होगा। तो आइए सबसे पहले आपकी पर्सनल लाइफ की बात करते हैं। अगर आपकी पर्सनल लाइफ में पिछले कुछ अरसे से किसी किस्म की उदासी, बेचैनी, इख्तलाफ या मिसअंडरस्टैंडिंग चल रही थी, चाहे ये आपके लाइफ पार्टनर के साथ हो, घर वालों के साथ हो या किसी ऐसे शख्स के साथ हो जो आपके लिए बहुत अहमियत रखता है, तो अब हालात आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होते चले जाएंगे। जो फासले पैदा हो गए थे वो कम होंगे, बातचीत में बेहतरी आएगी और आप एक दूसरे के जज्बात को पहले से ज़्यादा अच्छी तरह समझ पाएंगे। आप इमोशनली एक दूसरे के करीब आएंगे और घर के माहौल में सुख सुकून बढ़ने के इम्कानात हैं। मोहब्बत के मामलात में भी सियारों की चाल आपको अच्छे मौके दे सकती है। रोमांस के लिए वक्त मिलेगा, एक दूसरे के साथ कहीं घूमने फिरने का प्रोग्राम बन सकता है, किसी खूबसूरत जगह पर वक्त गुजारने का मौका मिल सकता है। और अगर आप काफ़ी अरसे से अपने पार्टनर के साथ वक्त गुजारने की ख्वाहिश रखते थे लेकिन मसरूफियात या हालात की वजह से ऐसा नहीं हो पा रहा था, तो अब वो मौका भी बन सकता है। मोहब्बत की फ़िज़ा में आप ख़ुद को पहले से ज़्यादा खुश और मुतमईन महसूस करेंगे। और अगर आप सिंगल हैं तो दोस्तों, यहाँ अच्छी खबर ये है कि आपकी ज़िंदगी में किसी ख़ास शख्स की एंट्री हो सकती है, रिश्ता आगे बढ़ सकता है, बात पक्की होने की सूरत बन सकती है और बाज़ लोगों के घर में वाकई खुशियों का माहौल बनने के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। यानी जो लोग काफ़ी अरसे से अपने इज़दवाजी ज़िंदगी के बारे में सोच रहे थे, इनके लिए भी ये दौर अहम साबित हो सकता है। इसी दौरान औलाद से मुतल्लिक भी अहम फ़ैसले सामने आ सकते हैं। अगर आपके बच्चे की तालीम, कैरियर या मुस्तकबिल से मुतल्लिक कोई फ़ैसला काफ़ी अरसे से टाला जा रहा था, तो अब आप इस मामले में फ़ैसला ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर बच्चे के लिए नई तालीम का इंतखाब करना, किसी दूसरे शहर में पढ़ाई का एहतमाम करना हो, कैरियर के लिए कोई नया रास्ता मुंतखब करना हो या शादी से मुतल्लिक कोई अहम बात तय करनी हो, तो इस अरसे में ऐसे मामलात आगे बढ़ सकते हैं। इसी तरह आपकी अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़े वो फ़ैसले भी सामने आ सकते हैं जिन्हें आप काफ़ी अरसे से मौखर करते चले आ रहे थे। अब बात करते हैं कैरियर और बिज़नेस की, तो जेमिनीज़ के लिए ये शोबा ख़ास तौर पर अहम रहने वाला है, क्योंकि कई सियारे मिलकर आपके लिए आगे बढ़ने के शानदार मौके बनाने वाले हैं। बुध
عطارد آپ کے لیے آمدنی کے نئے ذرائع پیدا کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے اور آپ کی کمیونیکیشن سکل کو مزید بہتر بنانے والا ہے۔ چونکہ جیمنائز کا تعلق عطارد سے ہے، اس لیے آپ کی بات کرنے کی صلاحیت، لوگوں کو اپنی بات سمجھانے کا انداز، ذہانت، حاضر جوابی اور نئے آئیڈیاز اس دوران آپ کی طاقت بن سکتے ہیں۔ اگر آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس میں لوگوں سے رابطہ، گفتگو، تعلیم، مشاورت، میڈیا، تجارت، سیلز یا آن لائن کام شامل ہے تو آپ اپنی صلاحیت سے خاص فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ وینس آپ کے لیے آسائش، سہولت اور لگژری لائف کے راستے کھولنے والا ہے اور بیرون ملک جانے یا بیرون ملک سے جڑے کسی موقع کے امکانات بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ سورج آپ کے لیے ترقی اور پروموشن کا یوگ بنانے والا ہے، جبکہ مریخ آپ کو اپنے مخالفین اور رکاوٹیں پیدا کرنے والے لوگوں پر کامیابی حاصل کرنے کی طاقت دے سکتا ہے۔ مشتری آپ کے راستے سے کانٹے ہٹانے اور معاملات کو بہتر سمت میں لے جانے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے، جبکہ زحل بھی آپ پر اچھے نظر رکھے گا۔ جیمنائز عطارد کا برج ہے اور شنی کے درمیان اچھی انڈرسٹینڈنگ اچھی مناسب سمجھی جاتی ہے، اس لیے زحل کی توانائی آپ کو محنت، نظم و ضبط اور مستقل مزاجی کے ذریعے بڑے نتائج حاصل کرنے کی طرف لے کے جا سکتی ہے۔ اگر آپ نوکری کرتے ہیں، پروموشن کے امکانات بن سکتے ہیں، من چاہی جگہ پر پوسٹنگ مل سکتی ہے، آپ کے کام کو سراہا جا سکتا ہے اور اعلیٰ افسران آپ کے کام سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ آپ کی بات میں وزن بڑھے گا، دفتر میں آپ کا اثر و رسوخ بڑھے گا اور جو لوگ پہلے آپ کی صلاحیت کو نظر انداز کرتے تھے وہ بھی آپ کے کام کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے کافی عرصے سے کسی عہدے کے لیے محنت کی ہے لیکن وہ پروموشن نہیں مل رہی تھی تو اب حالات آپ کے حق میں آہستہ آہستہ آ سکتے ہیں۔ جیمنائز اب بات کرتے ہیں آپ کی صحت اور شخصیت کی۔ صحت کے اعتبار سے مجموعی طور پر وقت بہتر رہنے کے امکانات ہیں۔ آپ کا انرجی لیول اچھا رہے گا، آپ کے اندر کام کرنے کا جوش بڑھے گا اور کانفیڈنس لیول بھی اوپر جائے گا۔ چیلنجز قبول کرنے سے گھبرائیں گے نہیں، بلکہ نئے چیلنجز کو ایک موقع سمجھ کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کے اندر جو ٹیلنٹ کافی عرصے سے چھپا ہوا تھا اسے سامنے آنے کا موقع ملے گا۔ آپ کی صلاحیت دوسروں کو نظر آئے گی، لوگ آپ کی باتوں سے متاثر ہوں گے، آپ کے خیالات کو اہمیت ملے گی اور آپ کی فین فالوئنگ بھی بڑھ سکتی ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو سوشل میڈیا، یوٹیوب، تعلیم، مشاورت، کاروبار یا پبلک ڈیلنگ سے وابستہ ہیں۔ ان کے لیے اپنی بات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں ان خاص تاریخوں کی طرف جنہیں آپ نے ضرور نوٹ کرنا ہے، کیونکہ یہ تاریخیں جیمنائز کے لیے نسبتاً زیادہ فائدہ مند رہنے والی ہیں۔ 25 اگست، 31 اگست، پھر 6 ستمبر، 11 ستمبر، 21 ستمبر اور 26 ستمبر۔ اس کے بعد 5 اکتوبر، 22 اکتوبر، 26، 29 اکتوبر، پھر 6، 18 اور 27 نومبر، جبکہ دسمبر میں 5 دسمبر، 11 اور 26 دسمبر کو خاص طور پر ذہن میں رکھیں۔ ان تاریخوں کو آپ اپنے کاموں کی پلاننگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور آخر میں اگر آپ اسلامی روحانی عمل کرنا چاہتے ہیں تو نماز کی پابندی کے ساتھ صبح شام درود شریف پڑھیں، استغفار کو اپنے معمولی کی زندگی کا حصہ بنائیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے خیر، آسانی، رزق اور درست فیصلوں کی دعا کریں اور حسب استطاعت صرف صدقہ و خیرات بھی کریں، کیونکہ انسان کے لیے سب سے بڑی طاقت اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہے، نیک نیتی اور اپنے عمل کی درستگی ہے۔ جیمنائز کے لیے آنے والا یہ دور آپ کے لیے اس لیے اہم ہے کہ سیاروں کی بدلتی ہوئی چال آپ کے سامنے کئی نئے دروازے کھول سکتی ہے۔ اب آپ پر یہ ہے کہ آپ ان دروازوں کو پہچان کر کتنی سمجھداری، محنت اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔